बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐवान सच में खुश आमदेद। नाजरीन, मुल्क में दहशत गर्दी की लहर एक बार फिर सर उठा रही है और बलूचिस्तान खास तौर पर निशाने पे है। अगरचे मुल्क के दीगर हिस्सों में भी दहशत गर्दी के वाक़यात गुज़श्ता दिनों में हुए हैं, लेकिन बलूचिस्तान में बड़े खूनरेज़ वाक़यात हुए हैं जिनमें अवाम के साथ साथ हमारे सिक्योरिटी एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया है। कैच में वाक़या हुआ, उसके बाद डेरा बुगटी में हुआ, इससे पहले लाहौर में बम धमाका हुआ। कबायली इलाकों में भी दहशत गर्दी के वाक़यात आए दिन होते जा रहे हैं। एक अरसा तक हमने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ी और इस जंग में बड़ी कामयाबी हासिल की। पाकिस्तानियों को सुकून मिला, अमन मिला, लेकिन अब फिर ये अमन का वक्फा जो है दोबारा दहशत गर्दी के वाक़यात में तब्दील होता जा रहा है। इसकी वजूहात क्या हैं? सियासी वजूहात हैं, कोई जोग्राफियाई वजूहात हैं, बैनुल अक़वामी है क्या? आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ कराची में सियासी जंगो जदल जारी है। वहाँ पर एक तवील धरना दिया जमात इस्लामी ने, जिसके बाद मुआहदा हो गया हुकूमत का और जमात इस्लामी का। ये मुआहदा बल्दियाती कानून के हवाले से था। इस मुआहदे पर अमल दरामद होगा, कैसे होगा, इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। और साथ साथ वहाँ पे MQM अभी भी एहतजाज पर है, उस सूरत हाल को जानने की कोशिश करेंगे। पहले मौजू से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं दहशत गर्दी के हवाले से। मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने। सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के सिक्योरिटी और सियासी मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं। और उनके साथ कर्नल रिटायर्ड फ़रख साहब हैं। कर्नल फ़रख साहब भी दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। दोनों माहिरीन से हम ये सारी सिचुएशन पर बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ अब्दुल्ला साहब से करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला साहब। वालेकुम अस्सलाम हनीफ साहब। अब्दुल्ला साहब, ये एक वक्फे के बाद, बल्कि तवील वक्फे के बाद दहशत गर्दी दोबारा सर उठा रही है। खास तौर पर बलूचिस्तान टारगेट है। पसे पर्दा मुहर्रकात क्या हैं इसके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो ज़हर है जो लोग दुनिया से चले गए और हमारे बहादुर जवान जो है वो ये बहुत मुश्किल से पैदा होते हैं। इनके ऊपर बड़ी ट्रेनिंग और बड़ी मेहनत की जाती है, बड़ा पैसा खर्च होता है, तो ये बड़े नायाब लोग होते हैं। तो मैं इनसे ताज़ियत करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि पाकिस्तान जो है वो मायूसियों के अंदर नहीं धकेला जाएगा, बल्कि इन लोगों की कुर्बानियों से जो है शोहदा की कुर्बानियां रंग लाएगी। बाकी जहां तक ताल्लुक है कि ये जो दहशतगर्दी की ताजा लहर है, इसके तमाम डांडे आपको भारत से जाकर मिलते नजर आएंगे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि तहरीक आजादी कश्मीर जो है वो आए दिन जोर पकड़ती जा रही है और जाहिर है इसकी वजह से भारत के अंदर बहुत एक बौखलाहट है पैदा है। दूसरी बात यह है कि TTP और दीगर दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ पाकिस्तान ने एक दफा फिर जो है ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। ये इसकी दूसरी बड़ी वजह है। और तीसरी बड़ी वजह यह है कि अमरीकी जो अपनी इत्तेहादी और उनके साथ जो इत्तेहादी थे वो जो अफगानिस्तान में थे, वो लोग अपनी शिकस्त का बदला जो है वो अब लेने के लिए बलूचिस्तान का खास तौर पे और बिलअमूम कराची को वो टारगेट बनाना चाहते हैं। अब मसला यह है कि ये सारा ऐसा इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान ने दरमियान में एक, मेरे ख्याल में एक सियासी फिक्र आई ओवरनाइट, और उस ओवरनाइट फिक्र के अंदर बजाय इसके कि कौम के जो उमंगे हैं और उनके जज्बात उनको एक हमख्याल बनाया जाता, ये यकतरफा फैसला हुआ और TTP के साथ मुज़ाकरात का आगाज किया गया, जिसको कौम ने यकसर मुस्तरद कर दिया। नतीजा यह हुआ कि वो रिजल्ट किया, जाहिर है उसको पॉलिसी को वापस लेना पड़ गया। अब ये वो पॉलिसी थी जिसमें जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भी ऑपरेशन किए हुए थे और इसी तरीके से जनरल राहील शरीफ साहब ने उसका आगाज किया था। और इसमें हमें तकरीबन 96% तक बकौल जनरल आसिफ गफूर साहब के कामयाबी हासिल हुई थी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने अमन और अमान, जिसका जिक्र आपने अपने बयानिए में किया, वो भी देखने में नजर आया। अब मसला ये है कि हमें इसको गौर करना इस बात के ऊपर है कि जिस तरह से अफगानिस्तान के अंदर बदअमनी फैल रही है, खास तौर पे जो उनकी मुआशी इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, बाकी उनके यहाँ अमन अमान है, लेकिन जो मुआशी अदम इस्तेहकाम की वजह से जो है वो अपने मुल्क में दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ ऑपरेशन करने से कासिर हैं। और अगर वो कासिर हैं तो फिर या तो दूसरे मुल्कों को इजाजत दी जाए कि वो अपने प्रिएम्प्टिव मेजर्स लें, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर जाहिर है अफगानिस्तान के हवाले से जितना से हमने OIC का एक गैर मामूली इजलास बुलाया
اور اس کا محور جو تھا وہ افغانستان اس لیے تھا کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ پاکستان کو درپیش سیکیورٹی جو مسائل ہیں ان کی جو کافی حد تک جو سازشیں ہیں وہ افغانستان کے سرزمین سے جو ہے وہ پاکستان کے اوپر عمل پیرا ہوتی ہیں اور اس کے پیچھے ہندوستان ہے۔ اب نریندر مودی کے اس بیان کو آپ بالکل جو ہے فراموش نہ کریں جو لال قلعے پہ کھڑے ہو کے اس نے بلوچستان کی آزادی کے متعلق بات کی تھی، اور بلوچستان کے ریڈیو کے بلوچ ریڈیو جو ہے چینل انہوں نے کھول دیا، حالانکہ پورے بھارت میں کوئی ایک بلوچی نہیں پایا جاتا۔ اب تیسری طرف جو ہے وہ ایک گریٹر پلان بھی ہے جس کو کرنل رالف پیٹر کا پروگرام کہتے ہیں، اور کرنل رالف پیٹر جو تھا امریکی ایک تھا جس نے 2006 میں امریکی دفاعی جنرل جو ہے ڈیفنس جنرل اس کے اندر باقاعدہ ایک بلڈ بارڈرز کے نام سے ایک نقشہ بنایا تھا جس کے اندر سے اس نے ایک گریٹر بلوچستان کا اور اسی طریقے سے ایک گریٹر سندھ کا جو ہے وہ نقشہ پیش کیا تھا۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ بیرونی طاقتیں جس میں موساد ہے، جس میں CIA ہے، جس کے اندر را جیسی بدنام زمانہ ہے، وہ مل کے پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، اور صوبہ جو افغانستان کے اندر نورستان ہے اس کے اندر ایک شہر ہے نوم کے اندر باقاعدہ ان کا ہیڈ کوارٹر تھا جہاں بیٹھ کے یہ پاکستان کے خلاف تانے بانے بنتے تھے، اور اسی طریقے سے جو کنڑ کے ذریعے جتنے بھی آپریشن اور TTP کو جس طریقے سے انہوں نے آشیرواد دی گئی وہ بھی انہی کی جو ہے وساطت سے ہوا۔ اب پاکستان نے ایک ڈوزیئر جو ہے میاں نواز شریف صاحب کی حکومت نے بلوچستان میں یونائٹڈ نیشن میں کے حوالے سے بھیجا تھا جس میں تمام شواہد موجود ہیں۔ موجودہ حکومت نے اس کے اوپر کہاں تک کارروائی کی میں نہیں جانتا، لیکن یہ ڈوزیئر موجود ہے اور یونائٹڈ نیشن کی جو خاموشی ہے وہ معنی خیز ہے۔ یہ تو بھارت کو سیدھی طرح سے جو ہے وہ ایک چھوٹ دینے کے مترادف ہے۔ تو یہ ایک کرنل فرق صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں عبداللہ صاحب۔ کرنل صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح عبداللہ صاحب نے ایک انالیسس پیش کیا اور اس میں خاص طور پر بھارت اور افغانستان TTP اس کا ذکر کیا، تو جب افغانستان میں طالبان کی یہ حکومت آئی اور TTP کے ساتھ مذاکرات بھی ہوئے تو اس کے نتیجے میں تو یہ امید کی جا رہی تھی کہ اب شاید افغانستان کی طرف سے ہمارے خلاف دہشت گردی نہیں ہوگی، لیکن وہ بھی سلسلہ نہیں رکا۔ وجہ کیا بنی؟ دیکھیے جمل صاحب، جو عبداللہ صاحب فرما رہے تھے آئی ایگری ود ہم، جہاں تک انٹرنیشنل تعلق ہے تو قوتیں وہ تو کام کر رہی ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ فرق چینج کیا ہے۔ اس دوران ہم نے مکمل طور پر یہ ختم کر لیا تھا، یہ دوبارہ لہر کیوں آئی؟ کیا وجوہات کیا آئی ہیں بیچ میں؟ پہلی بات جو آتی ہے وہ افغانستان کی آتی ہے۔ افغان حکومت جو ہے یہ جو ان کے پاس ان کے علاقے میں یہ لوگ TTP والے پناہ لیے ہوئے ہیں، اور ایران میں جو پناہ لیتے ہیں، ان دونوں کے خلاف وہ ممالک ایکشن نہیں لے رہے جس طرح لینا چاہیے۔ TTP کا اس کا مقصد ہے، ان کا پرابلم شاید یہ ہے، مذاکرات کریں یا نہ کریں، ان کا پرابلم یہ ہے افغان طالبان کا کہ انہوں نے TTP سے امداد لی ہوئی ہے اپنے آپریشن کے دوران، لہٰذا وہ ان کو ختم کرنے کے لیے پرابیبلی اتنی نیت سے کام نہیں کر سکے جتنی نیت سے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، لہٰذا یہ بھی ہمیں کرنا ہے خود ہی۔ آپ بڑی امپورٹنٹ گفتگو کر رہے ہیں لیکن ایک بریک لینی پڑ رہی ہے، مختصر سا وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد دوبارہ پروگرام کو یہاں سے ہی کنٹینیو کرتے ہیں، میرے ساتھ رہیے گا۔ یہ ایوان سچ میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ بریک سے پہلے بات دہشت گردی کے حوالے سے ہو رہی تھی اور سیاسی عدم استحکام اور دہشت گردی کے درمیان تعلق پر عبداللہ حمید گل صاحب بات کر رہے تھے۔ کرنل فرق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عبداللہ صاحب، یہ سیاسی عدم استحکام جس طرح آپ بریک سے پہلے ذکر کر رہے تھے، تو اس کا حل کیا ہے؟ یہ تو عدم استحکام ہی نظر آ رہا ہے، استحکام آتا تو بڑی دور دور تک نظر نہیں آ رہا فی الحال۔ دیکھیں، جہاں تک تعلق ہے بہت ساری ڈیبیٹس ہیں، اس میں یہ ہے کہ جی گورننس سسٹم جو ہے اس کو چینج کیا جائے،
इसके अंदर ये भी कहा जा रहा है कि सदारती निजाम की बात हो रही है, कोई गवर्नर राज की बात हो रही है। मैं इनसे डिसएग्री करता हूँ। उसकी वजह यह है कि हमारा आइन जो है वो बिल्कुल इस्लामी मौजूद है, और इस्लामी निजाम के अंदर होते हुए इस्लामी सदारती निजाम की बातें मज़ाक़ खेज सी महसूस होती हैं। लेकिन असल जो चीज है वो है निजाम अदल इंसाफ बरकरार रखना। जब आप निजाम अदल इंसाफ नहीं रखेंगे तो मामला खराब हो जाएंगे। और दूसरी बात है अहलियत की बुनियाद। अगर आप नाअहल लोगों को ला के जो आप बलोचिस्तान के अंदर बिठाएंगे तो देखें फिर मामला खराबी की तरफ जाएंगे। आपने पहले अभी हालिया जो चीफ मिनिस्टर थे, आपको पता है, वो आपके सामने थे, मैं नाम उनका क्या लूं, और अभी जो मौजूदा हैं वो ये है कि गवादर के अंदर मुझे अच्छी तरीके से पता है, और वो मेरे सामने बैठ के मैं उनको चैलेंज कर सकता हूं कि गवादर के अंदर 3 दिन जहाज एयरपोर्ट पर खड़े रहे, लेकिन वो गवादर जाने के लिए तैयार नहीं थे क्योंकि मौसूफ जो थे बस वो अपने होश व हवास में ही नहीं थे। तो अब मैं क्या बोलूं, इससे क्या बोलूं मैं मजीद। अब मसला ये है कि बलूचिस्तान के अंदर जहां लोग 2-2 हजार वोट लेके या चंद 100 वोट लेके उनको बड़े बड़े ओहदे मिल जाते हैं, मसला तो ये यहाँ गलत है। अब मसला ये है कि जब तक निजाम अदल इंसाफ को आप मजबूत नहीं करेंगे तब तक यही काम होते रहेंगे। देखें, सबसे बड़ी बात है कि BLA और BRA जो वहां मौजूद है, और इसी तरीके से देयर आर नंबर ऑफ जो कि आपको एग्जांपल्स हैं, जैसे असलम बलोच जो खुफिया तौर पे बाकायदा वहां ट्रेनिंग लेते हैं भारत जाके और फिर वो यहाँ करते हैं। इसी तरह से डॉक्टर अल्लाह नजर और दीगर लोग, ये वो तमाम लोग हैं। अभी जो केच के अंदर ये काम शुरू हुआ, केच और मकरान का क्योंकि बहुत कुर्बत है, ये मकरान पोस्ट को पूरी बर्बाद करना चाहते हैं। ये पाकिस्तान की इकोनॉमिक जो हब है उसको कंट्रोल करना चाहते हैं। इसी तरीके से याद होगा आपको कि मेहरान बेस के ऊपर हमला किया गया और बड़े बड़े जहाज छोड़ के, जो फाइटर जेट थे उनको छोड़ के P-3C ओरायन जहाज जो थे, जो कि मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करते हैं, उनको निशाना बनाया गया, इसलिए ताकि पाकिस्तान अपनी जो फजाई जो उनकी आंख है उसको फोड़ने की ये साजिश थी। आए दिन आपने देखा उनकी सबमरीन पाकिस्तान के जो है वो बॉर्डर्स को वायलेट करती है, टेरिटरीज को वायलेट करती है, खुफिया तौर पे बैठते हैं। कुलभूषण यादव के स्लीपर सेल मौजूद हैं। कुलभूषण यादव को आज तक सजा मौत नहीं हुई, क्यों नहीं हुई, उसको फांसी क्यों नहीं चढ़ाया गया, और अभिनंदन को खामोशी से चुप करके जनीवा वॉरफेयर के नाम पे जो है उसको वापस कर दिया जाता है, जबकि जनीवा वॉरफेयर जो था वो 1964 में आया था, और 19 जब पाकिस्तान और बांग्लादेश का जो मामला आया तो उस टाइम पे जो हमारे वहां कैदी बन गए 42,000 सोल्जर, तो क्या उस टाइम पे जनीवा वॉरफेयर जो जनीवा कन्वेंशन ऑन वॉरफेयर एक्ट जो था वो क्या उसका लागू नहीं हुआ था, इतलाक नहीं था? तो ये वो सारी बातें हैं जिसकी निशानदही कर्नल साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कही कि सियासी अदम इस्तेहकाम इसकी बहुत बड़ी वजह है, बजाय इसके कि रियासत जो है और जो हुकूमत है वो तवज्जो दे बलोचिस्तान के मामलात के ऊपर, बिगड़ती हुई सिक्योरिटी सूरत हाल की तरफ। उनको यही नहीं होता कि वो कोरम पूरा कर रहे होते हैं, उनको अपने बिल पास कराने होते हैं, उनको अपने हुकूमत के जो कर्नल साहब ये जो दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में एक दफा फिर हमें एक बड़े चैलेंज का सामना करना पड़ रहा है। अब्दुल्ला साहब के बकौल तो ये पॉलिटिकल लीडरशिप की कमजोरी है कि पॉलिटिकल लीडरशिप हमारे यहाँ इतनी मजबूत नहीं है कि वो उन कामयाबियों को बरकरार रख सके जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने हासिल की। तो अब जो दहशत गर्दी है इसके खिलाफ जाहिर है एक तो दाखिली महाज है, खारजी महाज है, TTP है, BLA है जिस तरह कहा गया, तो इनके खिलाफ तो एक बड़ा ऑपरेशन करना पड़ेगा फिर, और इस ऑपरेशन को भी अवामी और सियासी हमायत जब तक नहीं होगी तो वो कैसे कामयाब होगा? मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप कर्नल साहब? इस वक्त जो हालात बने हुए हैं अंदरूनी, वो ये है कि फौज कोई और है और हम सियासी कोई और है। फौज का सिपाही मरता है, कुर्बान हो जाता है वतन पर, तो ऐसे ही लिया जाता है जैसे ये कोई और था। ये गलत है। मैं हुकूमत की बात कर रहा, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जो इस बात को ये फैलाते हैं, और उन लोगों की बात करो जो अवाम ये समझते हैं। अवाम को एक आदत पड़ गई है जानते बूझते हुए मक्खी निकलने की, जानते हैं। लेकिन कर्नल साहब ये जो खलीज है, ये जो खलीज जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, ये एक दिन में तो पैदा नहीं हुई, जाहिर है इस पे टाइम लगा है। लोग लगे हुए हैं
اور उसमें मीडिया में बहुत पैसा खर्च हुआ है लगाने के लिए, लोगों को तैयार करने के लिए। और हालत ये कौम की बन चुकी है, जो मैं कह रहा हूँ मक्खी निकलने की देखने की, कि सामने वारदात पड़ी होती है और हम उसके लिए टेक्निकल फॉल्ट ढूंढ रहे होते हैं। हमें पता होता है कि इस बंदे ने ये मकरा है, बीमार नहीं है, बदमाशी कर रहा है, 100% को पता होता है, फिर भी हम उसके पीछे जाकर खड़े हो जाते हैं। हमें पता होता है, ठीक है, कि ये लोग जो है ये गलत कर रहे हैं, लेकिन हम समझते हैं, एक हमने इजाजत दे रखी है, हमारे ज़हन में छा गया है कि अपोजिशन का काम है रोड़े अटकाना। नो, ये मीडिया का काम है लोगों को गाइड करना, कि अपोजिशन का काम है। साहब ऐसे अपोजिशन तो इस वक्त हुकूमत का ही साथ दे रही है, ये कल भी बिल पास हुआ, अपोजिशन ने तो दरपर्दा हुकूमत का ही साथ दिया, और जो मामला है वो हुकूमत जो काम करना चाह रही है उसमें कोई रुकावट तो नहीं कामयाब हो रही, वो तो कर जाती है जो हुकूमत में करना होता है। सर मैं आपको बता रहा हूँ, पहले दिन आपको अपोजिशन के एटीट्यूड का पहला दिन देख ले कि प्राइम मिनिस्टर को बात करने नहीं दी गई, ये था पहला दिन। हालांकि होता ये है कि उसको करने दे बात, फिर उसको पकड़ने के इधर आओ आप इस पे इम्प्लीमेंट करके दिखाओ, ये होता है अपोजिशन का काम। ये आपका नुक्ता नजर है, इस पे डिबेट हो सकती है। उधर अपोजिशन ने भी तो ऑफर किया था कि हम मिसाके मईशत करते हैं, आइए हमारे साथ मिलकर बैठ के बात करें, लेकिन प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि मैं सलाम भी नहीं लूंगा इनसे। तो ये दोनों तरफ से ही हो रहा है, एक तरफा ट्रैफिक तो नहीं चल रही। सर मैं जो कौम की बात कर रहा था ना, वही बात आप ही कर रहे हैं। आपको पता है कि कौम, ये जो सारी अपोजिशन इकट्ठी होती है, इनमें कॉमनैलिटी नहीं है। आपको पता है कि क्यों इकट्ठे हुए हैं? व्हाट इज कॉमनैलिटी? कॉमनैलिटी रोड़े अटका रहे हैं। आपको सब अपोजिशन ने भी इसी मुल्क में ही रहना है ना, यहाँ पे सियासत करनी है। जिम्मेदारी तो आफ्टर ऑल हुकूमत की है ना कि वो एनवायरनमेंट को ठीक करे। जिम्मेदारी अवाम पर शिफ्ट करें। अब अवाम जो है, पब्लिक सुओ मोटो इज रिक्वायर्ड। ये लोग हर कोई अपनी अपनी कर रहा है, डफली बचा रहे हैं। दो बड़ी पार्टियां जो थी, उनको ये खतरा पड़ गया कि हम अपने अपने जो शहजादे हैं वो लॉन्च नहीं कर पा रहे, ठीक है, उनका ये इंटरेस्ट है। और उनका ये अब क्या करना चाहिए? हम उसी मौजू पे वापस आते हैं कि ये जो दहशतगर्दी, जो पाकिस्तानियों की जान के दरपे हो गए दहशतगर्द, इससे कैसे छुटकारा मिलेगा? क्या करना चाहिए? छुटकारा होगा कि नंबर 1 आप अपनी गलियों में दुरुस्त करें, अपने आवाम खुद उठे, बदमाशी के लिए नहीं, हंगामे के लिए नहीं, अपनी गलियों में ऑर्गेनाइज करें अपने आप को। कहीं इनको आसमान नहीं निकल जाए, उठा लेता है, ये जमीन निकल जाती। दहशतगर्द इधर ही होते हैं। इंफॉर्मेशन सिस्टम कहीं पहुंचाने की कोशिश करें। आवाम ला तल्लक न रहे, गवर्नमेंट के अदारे सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात, आवाम जो 2 चीजें करे, नंबर 1 अपने आप को ऑर्गेनाइज करे कि हमने अपनी खुद प्रोटेक्शन कर रही है। नंबर 2 हमने गलत बंदे के पीछे खड़ा नहीं होना। तो हमें पता होता है कि ये गलत है, हजारों की तादाद में अपने आप का सर पड़वा लेते हैं, जाकर मरवा लेते हैं अपने आप को गलत लोगों के पीछे। ये हमारी जो गुलामी से नीयत है, गुलामाना। सिर्फ 30 सेकंड है हमारे पास, को हल तजवीज कर दें। ये हल यही है कि आपको इंसाफ करना पड़ेगा। परवेज मुशर्रफ की गलत यू टर्न पॉलिसी को जो है, उस पे वाहिद यू टर्न जो जायज बनता है वो लेना पड़ेगा। लोगों को इंसाफ देना पड़ेगा। बलूचिस्तान की महरूमियों का अजाला करना पड़ेगा। लोग लाशें उठा के, टुकड़े उठा के तंग आ गए हैं, उनके जहनी तवाज़ुन खो बैठे हैं। बलूचिस्तान के अंदर बहुत मुश्किलात हैं। मैं बलूचिस्तान का चप्पा फिरा हुआ हूँ, इसलिए मुझे मालूम है कि वहाँ मामलात हद से ज्यादा जो है वो बिगड़ते जा रहे हैं, और इसमें सियासतदान जो है वो बहुत ज्यादा कसूरवार हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस एक हद तक काम कर सकती हैं, जब तक कि उनको पॉलिटिकल सपोर्ट ना हो वो बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। कर्नल साहब, कर्नल फरक साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। नाज़रीन यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद कराची की सूरत हाल पर बात करेंगे। मेरे साथ रहिए। नाज़रीन, अवान सच में एक बार फिर खुश आमदेद। हम बात कर रहे हैं जमाते इस्लामी के धरने की, जो 28 दिन जारी रहा कराची में, और कराची में जो बल्दियाती कानून है उसके हवाले से जमात इस्लामी ने प्रोटेस्ट किया, बाकी जमातों ने भी प्रोटेस्ट किया। 28 दिन के बाद जो एहतजाज था वो ख़त्म हुआ जमात इस्लामी का पीपल्स पार्टी के साथ एक मुआहदे के नतीजे में। इस मुआहदे पर अमल दरामद कैसे होगा, कब तक होगा, और क्या जमात इस्लामी की जो डिमांड्स थी और दीगर अपोजिशन पार्टियां भी उन मुतालबात की हमायत कर रही थी,
کیا وہ ڈیمانڈز اسی طرح پوری ہو جائیں گی جس طرح معاہدے میں اس کا ذکر کیا گیا ہے؟ کیونکہ اپوزیشن کی جو دیگر پارٹیز ہیں وہ اس حوالے سے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں۔ اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ جماعت اسلامی کے سینئر رہنما جناب محمد حسین محنتی صاحب کراچی سے موجود ہیں۔ السلام علیکم محنتی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، خیریت ہے؟ محمد حسین صاحب جی یہ بتائیے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے آپ کا، اس کی یقین دہانی کیا ہے، گارنٹی کیا ہے؟ ایم کیو ایم تو کہہ رہی ہے کہ بس چند دن انتظار کریں پھر جماعت اسلامی دوبارہ سڑکوں پہ ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ معاہدہ 28 دن کی دھرنے کی جدوجہد کے نتیجے میں ہوا ہے، اور اس میں تقریباً 15 سے 20 دن مذاکرات چلے ہیں مختلف ایشوز پر جو بلدیاتی ترمیمی قانون کے تحت لائے گئے تھے، ان کے اوپر بات چیت چلی ہے، اور بالآخر جا کے وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ وہ بیشتر چیزیں جو ہیں جو انہوں نے کی تھیں وہ واپس لے لیں گے، جس میں صحت ہے اور صحت کے ادارے ہیں، تعلیم ہے، تعلیم کے ادارے ہیں، اور اسی طرح سے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ میں میئر کو چیئرمین بنایا گیا ہے۔ واٹر سیوریج بورڈ جو بڑا اہم ادارہ ہے جس میں پانی اور سیوریج کی نکاسی کا اور تمام بندوبست ہیں، وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ بلدیہ کے ماتحت دے دی گئی ہیں۔ تو یہ ایک ریٹن ایگریمنٹ ہے، صرف زبانی بات نہیں ہوئی ہے، ریٹن ایگریمنٹ ہے، اس پہ سائن موجود ہیں، اور اس کے لیے یہ بھی اس میں ہے لکھا ہوا کہ ان چیزوں پر عمل درآمد کے لیے جو ہماری ملاقات کی اور بات چیت کے لیے جو کمیٹی بنی ہے وہ ملتی رہے گی، اور انشاءاللہ ان پر عمل درآمد پہ بھی نگاہ رکھے گی، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ ہم نے یہ بات کہی ہے کہ یہ دھرنا ختم نہیں ہوا ہے، یہ ہم نے ملتوی کیا ہے، اور کہ کسی وقت بھی ہم محسوس کریں گے کہ حکومت جو ہے اس سے بدنیتی میں ہے اور وہ اس پر عمل درآمد کرنا نہیں چاہتی ہے، تو ہم پھر ایک بار دھرنا ڈالیں گے، اور اس مرتبہ ہم صوبائی اسمبلی کے سندھ اسمبلی کے سامنے کی بجائے انشاءاللہ ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس پہ جائیں گے، اور کبھی جو ہے ہم اپنی ڈیمانڈ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ تمام جمہوری ڈیمانڈ ہیں اور دستوری ہیں۔ دستور میں لکھا ہوا ہے کہ تمام محکمے جو بلدیات سے متعلق ہیں، مقامی حکومتوں سے متعلق ہیں، وہ سب جو ہیں ڈیوالو کیے جائیں گے، اور نیچے بلدیات کے منتخب نمائندوں کو اس پہ کام کرنے کا موقع دیا جائے گا، اختیارات دیے محمد جائیں حسین گے۔ صاحب یہ آپ نے فرمایا کہ 28 دن کا یہ ٹائم ہے بلدیاتی ترمیمی آرڈیننس میں مزید ترامیم کرنے کا جو جماعت اسلامی نے تجویز کی ہے، تو یہ جو نیا آرڈیننس اس معاہدے کے نتیجے میں نیا جو قانون بنے گا اس پر امپلیمنٹ کب ہوگا، کب الیکشن ہوں گے نئے قانون کے؟ بہرحال یہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ تمام چیزیں ہو جانے کے بعد 90 دن کے اندر انتخابات کا انعقاد ہوگا۔ یہ جو آپ کے ساتھ معاہدہ ہوا اس میں یہ مینشن ہے بات کہ جی ہاں یہ مینشن ہے یہ، اور اس پر ہم پوری طرح سے ڈٹے ہوئے ہیں کہ انتخابی عمل جو ہے فوری جاری ہونا چاہیے۔ بہرحال اس وقت عدالتوں کا بھی پریشر ہے، عوام کا بھی پریشر ہے، تمام پارٹیوں کا پریشر ہے، اور ہمیں بڑی امید ہے کہ حکومت اس پر عمل درآمد کرے گی، اور نہیں کرے گی تو حکومت کو بہت برے دن دیکھنے پڑیں گے۔ اچھا، آپ کے دھرنے میں مصطفیٰ کمال صاحب بھی تشریف لائے تھے، انہوں نے بھی آپ کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا تھا، تو اپوزیشن کی باقی جو پارٹیز ہیں، مصطفیٰ کمال صاحب کی پارٹی ہے، ایم کیو ایم ہے، پی ٹی آئی ہے، ان کے مزید کیا تحفظات ہیں؟ وہ کیوں نہیں سیٹسفائی آپ کے اس معاہدے کے ساتھ؟ بہرحال ایک بات یہ ہے کہ ان کے بھی تمام مطالبات وہی تھے جو ہمارے ہیں، اور اصل اس وقت تو جو ان تمام ایشوز کی جڑ جو بنا ہوا تھا وہ بلدیاتی ترمیمی بل تھا جو صوبائی اسمبلی نے منظور کیا تھا، اور اسی کو سب نے ہدف بنایا ہوا ہے، ہم نے بھی اسی کو ہدف بنایا ہوا ہے، اور اس میں بیشتر چیزیں جو ہیں حکومت نے مان لی ہیں، اور باقی چیزیں جو ہے مزید بات چیت کے ذریعے سے انشاءاللہ حل کی جائیں گی۔ تو اصل پرابلم یہ ہے کہ باقی جماعتیں جو ہیں وہ اس طرح سے میدان میں نہیں تھی، اور ان کا اتنا حکومت پہ پریشر نہیں تھا جو 28 دن 24 گھنٹے اسمبلی کے سامنے دھرنے دیے، پھر پورے شہر کے اندر دھرنے دیے، پھر ہم نے اعلان کیا تھا کہ اگر مطالبات منظور نہیں کیے گئے تو شہر کے جو انٹری پوائنٹ ہیں وہاں ہم دھرنے دے کر جو ہے حکومت کے لیے مشکلات پیدا کریں گے۔ تو حکومت مجبور ہو کہ اس نے ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں قاف لیگ نے اس کو جو ہے اپریشیٹ کیا ہے، اسی طرح سے جی ڈی اے نے بھی یہ بات کہی ہے کہ ہم اس کی تفصیلات دیکھ رہے ہیں، اور جو پیش رفت ہوئی ہے وہ ہماری نظروں میں ہے،
باقی آپ کو معلوم ہے کہ ایم کیو ایم تو اس کا اپنا سوچ ہے، اس کے اپنا مینیفیسٹو پروگرام ہے، اس کو ہم چینج نہیں کر سکتے ہیں، اس کو ہم کسی طرح سے متاثر نہیں کر سکتے ہیں۔ پی ایس پی اب میدان میں آئی ہوئی ہے، نہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے اپنی فالوئنگ پیدا کریں، اس لیے وہ ان پہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن ورنہ مجموعی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے شہری، کراچی کے تاجر، کراچی کے پارلیمنٹرین اور کراچی کے علماء اور کراچی کے عوام جو ہے مجموعی طور پر اس کو انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے اور سمجھا ہے کہ اس طرح سے جو آمرانہ قانون تھا وہ جمہوری طریقے پر انشاءاللہ امروب عمل آئے گا، اور انشاءاللہ محمد حسین صاحب، آپ نے جماعت اسلامی نے بڑا عوامی پریشر ڈالا حکومت پہ، 28 دن آپ کو سخت محنت کرنا پڑی، جدوجہد سے گزرے لوگ، لیکن یہ محنت کم نہیں ہو سکتی تھی اگر آپ باقی اپوزیشن پارٹیز کو بھی ساتھ ملا لیتے اور حکومت پہ زیادہ پریشر نہ بڑھتا اور وہ مطالبات بھی مان لیے جاتے جو ابھی تک نہیں مانے گئے؟ بہرحال اس سلسلے میں ہمارے دروازے ہر جگہ ہر وقت کھلے ہوئے تھے۔ ممتاز ہمارے جو ہیں مصطفیٰ کمال صاحب آئے، ان کی پارٹی کی لیڈرشپ آئی، شہر کی اور تمام چھوٹی بڑی پارٹیاں ماں سوائے یہ 3-4 پارٹیوں کو چھوڑ دیں وہ سب، اور ان کی لیڈرشپ آئی تھی اور وہ سب نے جو ہے دھرنے میں شرکت کی تھی۔ تو اس لیے دھرنے کا پریشر اس لیے بھی بڑھا کہ صرف جماعت اسلامی کا دھرنا نہیں تھا، ایک عوامی دھرنا تھا جس میں سیاسی، سماجی اور ہر طرح کے دینی طبقات اور پارٹیاں شامل تھیں، اسی لیے اس کا بڑا جو پڑا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے اس کو خامخواہ ٹال مٹول سے کام لیا، ورنہ جب مذاکرات شروع ہوئے تو اس کے بعد دونوں طرف سے باتیں آ گئی تھی کہ کیا ہونا چاہیے، عمل پیش لا عمل کیا ہونا چاہیے، لیکن حکومت نے ذرا ٹال مٹول سے کام لیا اور اسی وجہ سے یہ دھرنا لمبا کرنا پڑا، اور اچھا ہو گیا، ورنہ ہم اس دھرنے کو ہم ختم کرنے کے لیے کسی طرح سے بھی تیار نہیں تھے۔ ایم کیو ایم کو بڑا خدشہ ہے کہ آپ کو ماموں بنایا گیا جماعت اسلامی کو، کیا جماعت اسلامی ماموں بن تو نہیں جائے کہیں؟ بہرحال ایم کیو ایم جو ہے وہ اس کا آپ نے دیکھا ہے کہ طویل عرصے تک کراچی کے اندر جو ان کی بلدیات انہیں کے پاس رہی بھی، اور قومی اور صوبائی اسمبلی میں ان کی بہت بڑی نمائندگی رہی، اس کے باوجود انہوں نے خدمت نہیں کی۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کی بات ہم پہ نہیں، ان کے اوپر آتی ہے کہ وہ ایک طویل عرصے تک ماموں بنتے رہے، اور انہوں نے شہر کے مسائل کو اگنور کیا۔ انشاءاللہ جماعت اسلامی نے شہر میں ایک لیڈرشپ پیدا کی، ایک عزم پیدا کیا، عبدالستار افغانی صاحب کی شکل میں، جناب نعمت اللہ صاحب کی شکل میں، اور ہمارے پہ کوئی کرپشن کا دبا نہیں ہے۔ ہم نے جو ہے بجٹ کا صحیح استعمال کیا ہے اور وسائل کو صحیح استعمال کیا، انشاءاللہ ہم کسی طرح سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ بہت شکریہ محمد حسین مہنتی صاحب، آپ نے قیمتی ٹائم دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، کراچی کے حوالے سے گفتگو آپ نے سنی۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔